Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. जब मुझे शाहिद ने कहा कि आप यहाँ में हैं और बताइए सदर सीट संभाली हुई, मुझे लगता था कि मैं कभी भी, अगर मुझे पहले एहसास होता तो मैं कभी भी ये इसकी ये पेशकश कबूल न करता। इसलिए ये मैं सोच रही हूँ कि इंसान इसी का हक अदा कर सके तो तब वो उसको कबूल करे, उसको सीखो या उस शख्सियत को राजी तहसीन जो पेश कर सके, जो अब तक मैंने सुना पेशवाई उसके चाहने वालों से। तो मुझे इतना अच्छा लगा कि जो मैंने सोचा वो इन्होंने नहीं सोचा। ये हमारे लिए तो एक मुश्किल का एक खूबसूरती आई कि एक शख्सियत के मुद्दे किताब में ये कहा जो मैंने सोचा। मेरा एक अपनी ही एक किताब का एक मेरी किताब है, उसका उन्वान है एक परे ख्याल। तो उससे मैंने मुख्तलिफ शायरी लिखी है। उन इन शायरों में से एक है, उसका नाम है उन्वान। तो मैंने उसमें लिखा कि कुछ रूहें ऐसी होती हैं जिनको उन्वान नहीं दिया जाता है और वो कहाँ से जाना। और शाहिद जैसे लोग जो हैं, अगर वो उस कैटेगरी में रखे जाए तो फिर इसी किस्म का उन्वान बन जाता है जो इसका साथी कहा, आजिज है, मुअद्दब है, मुहज़्ज़ब है और दरवेश है। इसलिए वो ऐनक लगा रही है जिसकी वजह से ये सबको अच्छा समझ रहे, इसीलिए उसको सब उसका अच्छा ही नजर आता है। पॉजिटिव होकर सोचना बहुत क्या लोग रहते हैं हमारी सोसाइटी में। जब मैंने बताया कि शाहिद से ये जो हेलो आई है वो ये 6 साल है, तो शाहिद को याद है कि तकरीबन 10 साल हुआ ये कि मुख्तलिफ इसी तरह की तकरीबात ही हमारा मिलना हुआ। इसलिए जो डिसीजन तो मोहब्बत दी उसके तहत बात आगे चलती रही। और एक वक्त आता है कि जब बाज़ दफ़ा ये इसका मोबाइल का दौर नहीं था और टेलीफोन का दौर था, उसमें घर की तब्दीली में मेरी डायरेक्टरी भी इधर उधर सामान के नीचे चली गई। और जब वो डायरेक्टरी मिली तो इसको मैंने बहुत फ़ोन लिए, लेकिन मुझे लगा कि इसका या तो फ़ोन बदल चुका है या जाहिर है कि आपको फ़ोन का दौर भी नहीं था। मैंने तो देर तक बटन वाला ही अपना मोबाइल रखा था। पर उसके बाद जब एक अचानक अलामा इकबाल स्कूल के एक तकरीब में शाहिद नजर आया तो मुझे लगा कि लो भाई मेरा हमने देखा कि मैं बैठा हुआ ये गुमशुद है, समझे कि गुमशुद हो गया तनागान वापस चला गया। लेकिन जिस मोहब्बत के दौरान का जिसका एक खासा था वो आज भी मुझे इस की किताब को पढ़ने का जब इन्होंने मुझे दी थी तकरीबन सर्दियों में हमने तबादला किया कुछ मेरी किताबों का इसलिए अभी भी तो मैं पढ़ती रही। और वही फिर मैं कहूँगी इसकी ऐनक ऐसी लगा दी है कि इसको सिर्फ अच्छा नजर आता है, इसलिए नेगेटिव छोड़ दिया हमारे। मैं ये चाहूँगी कि इसके लिए मैंने लिखा है कि शाहिद अहवान से मेरा 2 अक्षरों से ताल्लुक है, लेकिन बीच में गैप वहाँ पर है। उसका हमेशा से मुअद्दब और मुअज़्ज़ब रवैया ऐसा था कि बड़ों के साथ उसकी मोहब्बत का एहतराम नाकाबिले यकीन था, जो कितनी मोहब्बत देता था जैसे कोई माँ और बेटे को देती है। जब हमारे दरमियान दरअसल इन और अल्फाज कलम और अल्फाज का बाहरी ताल्लुक है। यही ताल्लुक इतना खूबसूरत ताल्लुक है, इससे ज्यादा बाकी मुझे कि कुछ और माशरे में कोई और ताल्लुक हो तो जो कलम और अल्फाज का मुझ तक इसका ये कलमों का मजमूआ हो
جب سے ملا میں نے اس کا مطالعہ بھی کیا اور اتنی خالص سادہ اور کلمات والی زندگی جیسے اس سے گزارنے ویسی تحریر میں بھی نظر آ اس کی پرابلمس یہ سیاست یہ سیاسی پس منظر بھی نظر آتا ہے جن سے بابندہ نکلا تھا مجھے اتفاق تو ہے نہیں لیکن پھر بھی اس کی سچائی اور بیدار افسروں سے انکار نہیں کیا جا سکتا. کالم کی تاریخ بہت پرانی ہے اور اس میں دام ملا ہے کہ اپنی آپ کو منوانا اور دامن بچانا بڑی بات ہے کہ ہر کوئی انگلی نہ اٹھائے کہ یہ تو یہ ہے یہ بکاؤ ہے یہ فلاں ہے یہ فلاں. ایسے تبصروں سے بچنا یہ اتنی بڑی بات ہے یہ کوئی ان سے پیچھے اٹک اور پنڈی اسلام پر اور اگر ساری پاکستان میں شاہد کا نام نہیں ملتا تو کم از کم نام اپنے علاقے سے اس شخصیت سے ہٹ کر کبھی اور نہیں مکمل نہیں کر سکتے اس لسٹ کو جس میں کالمسٹ ہو ادیب ہو اور جو شاعر ہو. میں اس طرف پھر آؤں گی کہ جیسے اس میں پولیس کی محنی میں تازہ جب شخصیات کو ڈھونڈا جب ان کے مختلف ان کے آثار کو ڈھونڈا بہت حادثہ نظر آتے اس لیے کہ میں کا بیچارہ انسان کو دلانے کا بہت بڑا رول لے کے آیا تھا اور اب تک اس کا یہ دھوئی سے گا لیکن ان شخصیات میں سے جب اس کا ذکر کیا ہے بہت سی شخصیات کا جو پولیس کے محکمے میں رہ کے اور وہ مچھلی بنی رہی یا کمل کا پھول بنی رہی جو کیچڑ میں بھی رہتا ہے لیکن اس پہ کیچڑ نہیں ہوتا تو مجھے بہت اچھا لگا کہ شاید کتنا پازیٹیو ہوگی سوچ ہے. ہم ہوتے تو ہم اسی شخصیت کو کہتے ہیں پتہ نہیں اتنا بڑا گھر کیسے بنا لیا ضرور لیتا ہوگا ضرور کھاتا ہوگا فلاں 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 کس سفر کی جب اسی نیگیٹو کی دکھائی اس کا مطلب ہے کہ اس کے اندر کا خوبصورت انسان اسے ضرور کہتا ہے کہ وہ صرف خوبصورتی کو دیکھے جب اور اس ذاتی اسی خصوصیات کو دیکھے تو میں سمجھتی ہوں کہ جس طرح آج کا جو بادشاہ ہے نا اس میں بادشاہ بیٹا عتیق الرحمان جیسے ادب نواز لوگوں نے ہمیں اکٹھا کیا اور یہ موقع دیا اس لیے بہت کہ آپ نے پتا کیا حصہ ڈالا ہے اس سوسائٹی میں جتنی ٹینشن ہے اس وقت جتنی ہمارے پاس پریشانیاں ہیں ڈپریشن ہے ہمارا نقطۂ نظر اس طرف چاہتا ہی نہیں کہ ہمارے پاس نیند کیوں ہے ہم اس طرف نہیں دیکھتے ہم صرف وہ دیکھتے تو نہیں مل رہا تو جب ہمیں اس قسم کی خوبصورت آدمی محفلوں میں بلایا جاتا ہے تو اپنی عجیب طریقے سے روحانی ہلکا پن محسوس روحانیت محسوس ہوتی ہے اور جب روحانیت بانٹنے والے شاید جیسے لوگ بیٹھے ہوں ماشاء اللہ اس میں یہ میں کہوں گی کہ یہ جو سوسائٹی ہے اس کا میں اور میں کی طرح مجھے سنو مجھے دیکھو مجھے باہر کرو لیکن کچھ لوگ چھپے ہی اپنا کام اتنا کرتے ہیں کہ وہ روشنی ساتھی نظر آ کے جس طرح اس کے جو یہ تو ملاقاتوں میں خوبصورت آواز ہوئی اس نے بڑے شاعر کا بھی کلام تھوڑا سا تاکہ سنایا اور میاں محبت بخش کر دیا تو میں کیونکہ میں خود بہت پسند کرتی ہوں یہ کلام اور ان کا گائکی کا انداز تو میں دیر تک اس کے جانے کے بعد ہی آواز پوچھتی ہے اس کمرے میں اور میں کہتی ہوں کہ یہ یوں لوگ ہوتی ہے جو دور سے ہٹ کے اور
रूहानियत के रास्ते को पक्का पक्का पकड़े व्यक्ति, तभी तो वो बुद्धमय होते हैं। और जब मैंने शुरू कहा ना कि कुछ शुरू अपनी जिनका उन्वान आता है, तो शामिल का उन्वान है, गुस्तियों का उन्वान है, मुकमैन डोलू, कामयाब डोलू। बहुत शुक्रिया मोहब्बत कि तुमने अल्लाह से भी प्रिय रखे, और इसी पॉजिटिविटी के साथ बहुत सी किताबें लिखो। एक किताब जो मेरी फरमाइश है वो ये कि तुमने आप हिंदी जरूर लिखो, इसलिए कि आप हिंदी से हमें तुम्हारी शख्सियत के बहुत से पहलू नजर आएगी मिलेंगे। और ये चीज जो है ये एक पढ़ने वाले को मुतमईन करती है कि मैं जिस राइटर को पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ वो बैकग्राउंड में कैसा है, कैसा जो है। अच्छा बुरा होना आपकी मर्जी है पढ़ने वाले की, लेकिन हमारे तक उसके तमाम जो बचपन के उतार चढ़ाव है या जिंदगी के उतार चढ़ाव है वो आते रहे जाए। बहुत शुक्रिया एक दफा फिर ऐवान के लफ्ज से जो जाते जाते ढंग से करके जा रही, क्योंकि मैंने तो प्लान के पीछे ये ऐवान का लफ्ज जो है ये सही जी प्रोफेसर से, वैसे तो ये मेरा बेटा ही है तो इसलिए मैं इसको प्रोफेसर नहीं कहूँगी, प्रोफेसरी के लिए फिर मुझे खुद प्रोफेसर बोलना पड़ा। तो उसमें ट्रक के पीछे लिखा हो लिखा था वो धारण न दे टाइम लग गए ਅਸੀਂ ਆਪ ਬੜੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅਸੀਂ ਆਬਾਦ ਹੋਈ।